ايه ده سترګي دي مغټي شي لکه دونه چې غټي شي اسي ده وې سترګي دي ده مړه क्या बोला? मैंने बोला अच्छा आके तुम्हारे है माशाल्लाह। नहीं, कुछ गलत बोला है। अल्लाह ना करे मैं तुम्हारा तारीफ क्या करूं, बर्बाद करूं अपनी जीवन। यार अगर सड़ी स्पीच था वाली तो दासान ने दाबरित पर मख कमी है ता जिने चिम बदरंग शिक मादी कुरान का कोर के चिता करजदार है ना स्टिका ना हियरी वाला मरियम बहुत अच्छा लगती हो तुम। मुझे पता है मैं अच्छी नहीं लग रही। मैंने कभी भी नहीं बोला मैं प्यारी किसने हूँ। बोला इतने अच्छे नहीं, जिसने मैंने कभी भी तुम्हारा नहीं बोला मैं प्यारी हूँ। मैं जैसी हूँ अल्लाह ने बनाया है। जिसने अल्लाह ने तुमने कैसे बनाया वो उस तरह का तुम अच्छे हो। तुम कितनी प्यारी हो, कितना प्यारा है तुम, रब ने बनाया कितना सोना है। सोना क्या ना यार इसको देखो अली वाला, ये ये क्यों हर बहुत टाइम अच्छा है, दुश्मनी इसको करता ना है। बोलो जेरी जैसे है वैसा अच्छा है। एक दिन यस मैं दुबई जाऊंगा वो मुझको लड़की पहुंचा देगा इंशाल्लाह। यार, ऐसे नहीं बातों के लिए। यस यस यस। चल ये ले पकड़। छु किधर रहती हो बेस्मा? दुबई में ये लड़का डन है लड़की है? मंगोला शेडन को तो भाई लड़का लड़की है, लड़की है वीआईपी। इसने मुझसे झूठा प्यार किया यार, इसके लिए मैं इतना। तुमसे बहुत सच्चा प्यार किया है। इसने मुझे, जेरी तुम मेरा दोस्त है, इसने मुझे धोखा दिया है। क्या तुम एड्रेस दो? सोते, एड्रेस तो तुम इसने रो मुझे मत, मैं धोखा तुम्हें दिया है, एक मिनट, तुम इसने अपने मुझे एड्रेस, रुलाया है, इसने मेरे दिल को दुख दिया है। एक मिनट मैं तुम जेरी लोग तुम वाली, मेरा दोस्त है, तू मुझे जानता है। तुम ऐसा कर लोकेशन भेजो मेरे कंधे पे रो, ये कौन है? लोकेशन भेजो अपना। मैंने क्यों झूठा प्यार किया है? चुप करो वाली, मैं उसका दोस्त हूं, मैं उसके घर जाता हूं उसको हक करता हूं तो इधर अबे रोए चल रहा, कोई तू तू क्या बोल रहा है? बोल यार रहा है तेरा समझ दोस्त यार, है बीच में जारी मेरे घुसा रहा जारी तो मैं दादा जारी होके तुमको क्या? पता, हाँ जारी तुमको पता है, इसने इसने अपने लोगों को बोला कि बिस्मा की पिक्चर गंदी करके लगा दो। लोगों ने लगा दी। वेलकम। ये हंस रहा था मेरी मेरी बात पे। तुम जारी टेंशन मत ना लो, करे ना, मेरे मैंने तुमको बोला है, मेरे लोग बोलता है तुम्हारा पिक्चर गंजा कैसे लगता है, मैंने बोला ऐसे लगता है, फिर लोगों को ऐसी बात मैंने तो नहीं मैं बोला सुन ऐसे ही नहीं करो। सकता। तुम मेरे से प्यार नहीं करता क्या? तुम मेरे से ऐसे करेगा? मैं तुम्हारी दोस्त हूं तो तुम मेरे से ऐसे करेगा? वेलकम यस दोस्त दादा न सड़ी नूर गोल खुरीवा दे रही दादा वो बेस्मा, दोस्त तुम है टेंशन न मेरे। लो, मैं भी दुबई में हूं, मैं आता हूं। आप अपने भाई के साथ मिलो कोई मेरा मुश्किल दोस्ती नहीं। से, मेरा दोस्ती से मेरे दोस्ती से जो है ना वो यकीन उठ गया है। अल्लाह कौन से ना दे करो तनो ऐसा प्रेदम, किसी दे के तव साथ गोरा, जैसे दे तव अखुला बंद कर, दे तब्याना प्रेदम। यस संगे ते ना प्रे दे। कलार शमरियम तल अंजिम बको मने जंजालु नु तमंग प्रे दो तो जिने दे जिने सर चला वो तो जिना को जंग में दे से खोखी ही मा दे कुरान कना में। और कौन से जंग बेस्मा? वो कह रही इस लड़की को बोलो मुंह बंद करो, वली मेरा है। मरियम हाँ मरियम कह रही जी, बेस्मा को बोलो मुंह मरियम बंद करो। आपको उर्दू बोलना आता है? मम्मी जी को मुझे मुझे बता हर रहा हूँ, बराबर जुबान होता वली बोलना आता बोलो। है। तो ये जारी मुझे क्या बोल रहा है? जो बोल रहे वो बोल रहे, वो आपने सुन बस लिया है। तो देखा क्या आप मेरे से ऐसे बात करोगी? ऐसे ऐसे किसी से बात देखा, करोगी? इस तरह शाह तक कैसे है ना पूछ बोली, रही है जेरी, क्या शाह बोल तक रहे है ना हैं? बोली। हाँ तो मैं आपसे पूछ रही हूँ ना कि आपको उर्दू बोलना आता है? क्या आप मेरे से, मतलब जो वो बोल रहे हैं वो सच तो बोल आप रहे हैं? एकदम एकदम से आके इस तरह कैसे किसी को कह सकती हो इसने मेरे साथ धोखा किया है? यू तो नो वो मेरे से पहले भी खेलता है क्या? वो मेरे से पहली बार खेल रहा है? उसने मेरे से बोला हुआ है? नहीं तो मैं आपको रिकॉर्डिंग दिखा दूं। क्या बोला हुआ नहीं है? देखा रिकॉर्डिंग तो दिखा दूं मैंने मैं? तुमको क्या से बात की है, कब से मैंने बोली? कब तुमको धोखा दिखा दो, दिया है? शायद मैंने अकेला आपको करे बोली रिकॉर्डिंग तो दिखा दूं? हाँ दिखा दो, 10 मिलियन पे वो रिकॉर्डिंग गई है। 10 मिलियन कब से पे, बोली? 10 मिलियन दिखा पे। दो जब वाली दिखा मुझे बोल दो रहा था कि तुम्हारी मरियम। लिपस्टिक ए बहुत मरियम अच्छी है, आगा मैं द्रो तुम्हें, गई आगा मैं ये द्रो गई पता मेरा, चालाकी कई मरियम आ मैं पता दिखा दूं, चालाकी बंद कई वाला करो। प्रॉमिस चालाकी कई कब वल्ला, इसने मुझे ऐसे बोला कि तुम मेरी हो, मैं तुमसे प्यार से करता बोली? हूँ, तुम मेरे पास आओ माशाल्लाह वीजा लगवा के। इसने मुझे ऐसे बोला तो मैं बोल रही हूँ। एक लड़की ऐसे कर सकती है? आप मेरा मरियम यकीन करो, आप मेरे पे गुस्सा मत करो। दिखा दो दिखा दो दिखा दो, ओके ये खुद मैं आप बोल रहे हो वेट दिखा वेट दो वेट, मैं आपको दिखाती, अभी मैं आपको दिखाती। दिखाओ। फिर मेरे घर से मरियम मुझे डांट भी पड़ी। लोग घर घर वालों ने बोला वो तो सबको ऐसे बोलता है, वली सबको ऐसे बोलता है। मैंने बोला यही नहीं, वो सबको मेरे से ऐसे सच बोलता है, बोलता है। मजाक करता है। कौन खाने का यार ना ये बोलो, मेरे से तो सीरियस तुमने था, उसको क्यों ये बोला मुझे बोल रहा बदतमीज है हो तुम्हारा, तुम? ये बगैर मुझे बोल मासूम रहा से था मैं सिवा तुम्हारा बदतमीज अल्लाह मेरे को को तुम बोलो। मैंने नहीं बोला नहीं नहीं, बेस्मा तो मुझे तुम्हारी ऐसे ही औरत बोला है, है तेरे को मुझे। नोच हाँ किया। हाँ इसने मुझे बोला तुम मेरा तुमने अल्लाह क्यों बोला बोलो। बेस्मा ऐसा? तो अपने मुंह बंद रखो पुटिया औरत।
इतनी लड़की हो तुम, होते हो ऐसे वैसे मरियम, तुमसे धूप चंदा तुमने मुझको बोला ऐसे, तुमने मुझको ऐसे बोला। तुम अपने मुंह को देखो, मरियम को देखो, मरियम अच्छी लड़की है, तुमने ऐसा बोला कैसे? तो इसने मरियम मेरे को ऐसे बोला। क्यों एक लड़की का जिंदगी बर्बाद करते हो? तुमसे प्यार करता हूँ। हाँ प्यार वाली लड़की चुप चुप दिखाओ मरियम बात तो सुनो, अभी वो आया मैंने बोला ये लड़का है ये लड़की है, फिर मुझ पे झूठा बातें करता है, तुम्हारा जिंदगी बर्बाद करता है। मैं खालो लल्ला टोल में लाऊं, खालो मैं अभी दिखाती हूं। हां दिखाओ दिखाओ दिखा दो, सब्र करो, वो वीडियो 10 मिनट सब्र करो। यस मुझ पे इल्जाम लगाते हो मरियम की जिंदगी बर्बाद करते हो। हां पर गई और मेरे सब देखा ही है। सही बात है, खाले उन खाले एक बात बताती हूं, मेरी बात सुन, बिस्मिल्लाह तुम्हारी बर्बादी करते हो, तुम उधर चुप बैठी हो। बोले मरियम जी बोले। यस यस क्यों तुमने प्यार किया? मरियम जी बोलो, ये सिर्फ मजाक करता है, ठीक है? ये मत समझो, मुझे पता है ये मजाक करता है, मुझे पता है। लेकिन और बेस्मा तुम शर्म करो, मैं सीरियस हो गई थी ना। और बेस्मा कितनी बुरी बात है, तुम्हें मरियम ने डांटा, तुम कैसे, तुम डर गई मरियम से, डर गई तुम बेस्मा। मैंने इसको मैसेज किया, मिर्च मसाला नहीं लगाओ, मैं तुमको दिखाती हूँ, रुको। क्यों मिर्च मसाला? तुम्हें क्यों बोल रहे तुम ऐसे ऐसी हो? मैं तो उसकी दोस्त है। हाँ उन खाले दिखा दो द वीडियो। झूठ बोल रहा है बेस्मा, तुम टेंशन मत लो बेस्मा, मैं गवाही हूँ। हाँ ये देखो, मैंने इसकी तारीफ की है, गोरे को कुछ भी नहीं किया। मैं विद सिंह भी तुम डबल कब होगे? तुम आ जाओगे? ये बनस कहाँ पे हो तुम? अलमान जर्मनी पे तुम कहाँ पे हो यार? इतनी सीरियस लड़की मैंने कभी भी नहीं देखा। वल्ला तुम्हारा ये अभी भी मुबारक, अभी और दिखाओ मरियम। मैं एक बात बताती हूँ, मेरी बात सुनो जेरी बिस्मा, जेरी बिस्मा मेरी बात सुनो। मेरे क्यों बात सुनो? तरीके से मेरी बात सुनो, मैं तेरी बात, तुम बिस्मा से बात करो, मेरे कोई लड़का मेरी बात सुनो, मेरी बात नहीं, तुम बिस्मा से बात करो। देखो अगर वीडियो को लोग देखे, तुम लोग देखो, तो बोलने के अंदाज से पता चल रहा है कि इट्स जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट, मजा। तो वीडियो तो हर इंसान बना सकता है, एंटरटेनमेंट के लिए होता है। बोलने के अंदाज से पता चलता है ना, एक्सेंट से, बोलने के अंदाज से। तुम कितनी प्यारी हो, मैंने इतना जिंदगी में सच्ची लड़की नहीं देखी। सुनो वलीउल्लाह तुम पे मर गया, वलीउल्लाह तुम पे मर गया, मर गया कमर शेवे वाले ने। क्यों मेरी जिंदगी बर्बाद करते हो? मैंने तुमसे झूठा बात किया, असली प्यार मैंने इसके साथ किया। तुम ये सुनो, आगे सुनो तुम मरियम, आगे क्यों ऊपर से रहोगी? मैंने झूठ कहा इसके साथ, मुझ पे नशा आ गया, मुझ पे लड़की, इसको देखो तुम लड़की के साथ मजाक नहीं होता जब प्यार में आता है, ये मैं गवाही है। देखो देखो देखो, बात करने के अंदाज से पता चल रहा होता है। मुबारक हो वलीउल्लाह बिस्मा, ऐसा कोई वीडियो नहीं देखो, अगर मुझे ऐसा कोई वीडियो ऐसा देखे कि मुझे लगे ये सीरियस बात कर रहे हैं। मरियम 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 बिस्मा, तुम टेंशन मत लो, तुम्हें वली मिल जाएगा। बिस्मा तुम टेंशन मत लो, तुम्हें वली मिल जाएगा। मेरी बहन है, मैं से भाई मेरी दोस्त हो, राइट? बस मैं आपको बोल रही कि मैं गलत, मतलब मैं आते बोली हूँ ना, इसलिए मैं बोली हूँ क्योंकि मुझे तुम सही हो बेस्मा, मुझे भी दुख हुआ, लग दी लानत वाली, तुमने लड़की को धोखा कैसे दिया? मुझे दुख होता बोला, लग दी लानत, जीरो करूंगा, ना करूं मेरे साथ ऐसे, ना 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 बेस्मा, जीरो करो, मैं भी जीरो करता हूँ। प्लीज चुप, दो मिनट बेस्मा मत रो प्लीज, मैं हूँ तेरे साथ, साथ ना खेलूं मैं बर्बाद हूँ। वलीउल्लाह तुम्हें तुम्हें काम करो बेस्मा, मुझे लोकेशन दे दो, मैं आता हूँ, थोड़ा प्यार कर लूंगा तेरे साथ में। ना रो ना रो, मेरे लिए तुम तो मेरा दुख समझ सकती है, मुझे क्यों? मैं तुम्हें और दिखाती हूँ। बात सुनो बेस्मा, बेस्मा मेरी बात सुनो, मेरी बहन मेरी बात सुनो, बिस्मा मेरी जान मेरी बात सुनो, ये तुम क्यों आ रही वजह से वलीउल्लाह सारी लड़कियां बर्बाद हो गई, तुमने बर्बाद किया। नहीं क्यों वलीउल्लाह, तुम मेरे भाई, उसका मतलब भी नहीं, तुम हर लड़की साथ धोखा करो, दो लड़कियां मेरे लिए भी छोड़ो ना। नहीं करता मैं बात, सुन चुप करो लड़की हो वली, तुम मेरा ताकत वाला प्यार किया लेकिन इसने फिल्टर लगा दिया मेकअप के, वली
साबर बेस्मा तुम्हें वाली चार लड़की के साथ कबूल है, उसने ऑलरेडी तीन शादी तो मैंने इसके करवाई है। क्या मुझे चक्कर आ रहा है? मरियम के साथ रहे, मिराज वेलकम। नहीं इससे पहले भी इसकी तीन गर्लफ्रेंड है, मेरे सर पे चक्कर आ रहा है। धोखा दिया तुमने, क्यों धोखा दिया? ये क्यों बोलता था मुझे ऐसे? कुनिया औरत बात तो सुनो, मैं गलत बोल रहा है आप? देखो पहले मेरे से बोलता रहा, मरियम दूसरी लड़की बर्दाश्त नहीं करता है, बोलता रहा, अब मुझे गंदा बोलता है। अच्छा बेस्मा तुम ऐसा करो, हम दोनों चले जाते जगह पे, उधर डिसाइड कर लेते हैं। क्योंकि मरियम मरियम पर... तुम टेंशन ना रखो, बाद में मैं तुमको ऐड करूंगा, इसके साथ तुम अपने दिमाग कम ना करो, अल्लाह हाफिज़। अच्छा तुम बाद में इसको ऐड करोगे, बस मैं प्यार करोगे? मैं जा रही हूं ओके, मैं जा। नहीं बस तुम मत जाओ, तुम मत जाओ, मत जाओ, मैं नहीं जाऊंगी कसम से, मुझे पता है अगर मैं गई यहां पे क्या होगा। नहीं नहीं जाओ लड़की, जाओ बिस्मा, जाओ ओके, तुम मत जाओ बिस्मा, अपने अब्बू को दफा करो। एने मैं घुमा दिया इसने, इसलिए मैं जंजाल नहीं करूंगा। मली ओला जमा खबर है तो औरा औरा मां ज़ा गेना वायम ज़ा खबर है खत्म का उम राइट देता हूं गुरा दे खबर है कि मिर्च मसाला कवि जे मरियम तो पुएगी जिस दस खल को जरा से गप लगो टोल खलक सीरीज चो की पता था एंटरटेनमेंट का बाहर दा फंक्शन की कीमत पता था खुद ही खातिर से सिंगल है मां यूं जी नहीं मालूम मिले फरिश्ते ने कहीं मां तो वे दसल जी ना कहीं लरे टोले पे बारिश कन हुई तुम टेंशन मत वोली, तुम मैं रख लूंगा तेरे लिए। वाले बर्बाद हो गया, क्यों बर्बाद हो गया, क्या मतलब, क्या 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 क्यों? लड़की से नहीं मिला अभी तक, पैसे तो क्यों? तुम्हारे लिए मैं ले आऊंगा लड़की यार, मैं लेकर आऊंगा तेरी लड़की, मैं लड़की ले आऊ कसम से, मेरे ओके ओके मैं लेकर आऊंगा, टेंशन मत लो, मैं लेकर आऊंगा मरियम, मेरे दिल को अभी भी सर भाए। यस सुकून चाहिए, लड़कियों की मुझे वीडियो दिखाया, रोना मुझे चाहिए लेकिन रो आप रहे हो, मेरे सर पे चक्कर है। तुम लोगों ने वली को धोखा दिया, सब लड़कियों ने, सब्र करो, सब लड़की मुझे, तुम बोलते हो मैं तुमको सरप्राइज दूंगा, वो बोलते हैं मैं तुमसे प्यार करता हूँ, लेकिन मैं दूंगी अल्लाह का सरप्राइज दूंगी, अल्लाह की कसम मैं दूंगा, कुरान पे हाथ रखूं सरप्राइज दूंगी, सरप्राइज से कुर्बान जाऊं, कुर्बान हो जाऊं, ऐसे लड़की मुझे, अल्लाह की कसम मैं झूठ नहीं बोल रही, मैं ऐसी बात के लिए नहीं कह रही, अल्लाह की कसम मरियम आई लव यू, मैंने बोला तुम सच्चा प्यार करते हो, जो लड़की मुझसे सच्चा प्यार करते उससे कुर्बान हो जाऊं, मेरी जिंदगी उससे लीलाम हो जाएगा, लेकिन अल्लाह की कसम मैं ऐसी झूठ मजाक नहीं बोल रही, वाकई में मैं दूंगी सरप्राइज, अल्लाह की कसम। मरियम अल्लाह हाफिज, मरियम बाद में बात करेंगे, ये कौन है, शो नहीं हो रहा है, BINI बेनमा, मैं दूसरे फोन से देख रही हूँ, अच्छा ये कोई मुश्किल नहीं, देख रो मैं झूठा बात, बाय, ख्याल रखना, बाय, अल्लाह हाफिज, अपने ध्यान रखो, तुम सदा और सदाकत वाला लड़की हो, ओके बाय। ये नहीं तरह सड़ी बच्चे जिन्हें कोस रहे पचक माँ चौथा को मैं रो रे रो वाली संगे खाई। हाय कैसे हो तुम? हाय गाइस, हाय हाय हनी संग है, खैर से शुक्र है तासो है संग वाला, शुक्र दे खुला रवाना चोली या खुश खपल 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 सर के ना देखो, अस्सलाम वालेकुम वलिल्लाह तासो राजा, खपल खपल सलाम, मेरी साइड में आओ, खैर से शुक्र है, आ जाऊंगा, कोई मुश्किल नहीं, मैं तुम्हारे व्हाट्सएप में आ जाऊंगा। ये क्यों उतारते हो, ये क्यों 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 इस तरह से करो, कॉल रखा है हां दोस्तों ने डबल टैप करो, जीने ही दमड़े जीने तेरे कर दे जो गाइस सब डबल टेप लाइव शेयर पाकिस्तान ने दुबई क्यों सुन अला आ वाशा हां दुबई के चलता बातें के गए ना दोस्तों ने तो टोल कमेंट गाइस सब डबल टेप लाइव शेयर देर की मां खांदा खदेरा के बातें के गए देरा छेदा डायरेक्ट तलंडा दा हाय दे उसे नुम दे आवा दे दे
तो बाहर चक्कर मकर वाये कहना वाये नहीं खुद जम मतलब चक्कर लो जम बाहर मस्तिक देर नहीं लगा माँ जम जम लग लग जम जम देर लग जम डबल से ब्लैक शेयर हाँ हाँ वाव नबुए कमेंट्री वाले तुता तातोरा ऊरा वाले तुता तकलीफ दे दर तक संगा तोरा ना लगा नमरंगे तोर वेलकम नमरंगे दा सुको आओ सरोटे लजू रोटे लगो ना जानी ना देखा इस तरह बड़ा यार ना कड़ी पेंसिल वाली रोटे ला हनी साइलेंट किलर जी जी कजमा ड्राइवर वही रोटे लगो ना जे ना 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 मेरे ये जी नहीं दिया लकान सर मिला उन्हें चिकोरान के तुम दरमानी भी खुदाई सलाम हो माची दादे जीना को कार के वाला पुतुन थैंक यू मेरा गोल माफ हो रहा यार वाली यार मामल करे दा माँ मदी यार सब उन दमारा नल तरवान दिनो ये तो गुरा पश्तून तो गुरा दवर रसेदे ने बैठी चप्पी अखिली हाँ कम दे पुतुन पुतुन आओ थैंक्स एंड माख ला हनी थैंक यू पुतुन हनी तो खुलूगे राका है गने राका के ना जब सत्रह कालों में तब तो कटे जिन्हें जब सत्रह कालों याम का ना बोली उल्लादी बकपले कोई क्या माम वो तो है ज़माने ओड़ी ताना मत सब आउली वादरी ताँ खुशान पसी मचे राता वकड़े माम तो सब ऐली दी जो खुद मत वे मैच तरह कले हो आवाज़ बेगम हो सा दुए मैच से उस बड़े ड्रीम शी सालोरा मैच के बाद अपना वो दफा रहा था जो लव यू ब्रो मर ना समा पवाने फिल्टर कीजिए के कमी की सैयद कले वेलकम तड़ी जामन शे वाला आ रहा रिकॉर्ड तस रिकॉर्ड स्कोर में सही बराबर तबला चावी रहा पसे ये उधर रोक में गया यार जो रिकॉर्ड ओ नहीं मेरी साइट अरब है वो नहीं है लव यू दोस्तान ओके यार वल्ला तुम कहां से हो जोया ए जी नहीं तो कहना नहीं ए तुरी जी जी मत भाई यस जी जी आप कहां से हो 17 से हो मुर्दे पावर कुटी वाली ताला शुदी नहीं इधर गड़ी संग रे से तोरा तोरा ही तोरा नहीं तो से तोरा खकारा मास बिना खुयमा خس پینا پټه خدا سپینا خویم نور سونه سپین وال غواړي تاري 40 تابو سپلټرم لګولې مې کاپ دې سپور مارا سپور مارا لاسونه وګورم او لاسونه دې سپین نور مخ دې تور دې تور غزم ده اني فلټر لګوم چاني کم فلټر لګولې صبر وکا ما ته څه پته لګي چې دا وي ریکارډینګ اون کا ریکارډینګ ګايز سب لګي چې سپر اوکے आगा बंदी रिकॉर्डिंग आन का दारे सड़ी जामन दियो वेट वही वही रिकॉर्डिंग आन का ऑन है रिकॉर्डिंग ऑन है बट क्या रिकॉर्डिंग क्यों ए किसने बोला ए चावल की रिकॉर्डिंग आन का जैसे तो खबर नहीं चल रहा तू भी लव यू दोस्तानों मैंने ना वाला बिग लव बिग रिस्पेक्ट वाला साकी आ तुम कहाँ रहती हो जोया पख्तून वेलकम मैं इस्तांबुल में ओह माय फेवरेट प्लेस फेवरेट प्लेस पर हम दोनों चले जाएंगे फेवरेट प्लेस में तुम्हारे ए दादरी वाला कुंड मारा जमन पर के इधर सड़ी जामन की होता वल्ला यो पश्तून दे यो साकी दे यो अब्दुल दे गाइस यार पुश माय स्कोर वली बेगम औसा दार और दे चीते जॉइन दे बेगम औसा चाय करा गुम शुदी बियस थैंक शर्मा वाला वली थैंक शर्मा वाला दलता इंसान टाइम नहीं शिजाया का है अरे बेगम दादरी वाला जमन पर के दादरी वाला बस सर टाका कसर टेंशन ना करे जरूर दे जॉइन दे दे ना वापस मत दर्जी भाई ना मजा दोस्तान वापस है वरी सेट दा वापस के गए पश्तुना ए अल्लाह ताला मुराते जॉइन दिला रे बनु जिने ने प्रे दा वैसे जी दामात जिने वाली नाराजी कुछ स्टार जो कोन दिरुना लरु कुरान करा ला राशी ओ दा गशन दे रोड दे जॉइन दे दा से तेरी गरा तेरी गवा पे नोर सला वाले सडी बचे दा फिरियल के वाले चकी हुई कहे चक्की दादा स्टडी बजे कोले गाइस रिकॉर्डिंग ऑन है बट लाइक फॉर व्हाट दादा तेरी रिकॉर्डिंग लूरी बड़ा दरोग देता है गप इस तरह लगी वो जी से पता था व्यून का मौन को अब बताता है वादरी चिट्टी ए ए ए कलीवाली चाबा देना गप गप की सभा की जुआले वादरी बे बच्चे की अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह दाला कान ताता वादरी ने दी मालूम मां तो से वेली दी हां ताता दे रिकॉर्डिंग अंकड़े गेम दो बेला लो मैं मत से रिकॉर्डिंग नो नो गाइस मुझे इतने तुर्की नहीं जया मैं इस्तांबुल आएगा हनी और मैं वली उला इंशाल्लाह आ वाओ इंशाल्लाह यस हनी ओके जी जी तानुम हनी दे कद दी उस हनी दे जमा जमा हनी जमा हां दी सुनम दे जोया जोया زویہ د دوانو قربان شم خو د نیز دینې وای چې بغلته می پاتې شوی وای د جون په خوګو می ماړه کړی وای انصاف می د سره کړی وای والله چې ستا سنم می په دې خله باندې یاد کړی وای
दार और बद इंसाफ कही इस्तांबुल आ जाऊंगे इंशाल्लाह जा होलैंडियम का ना याद ना करा पासपोर्ट लगे इलाज की करे पर फ्रांस से तो परित अंदर रहो गुरुजी की दार और दे लंड दे तन शर्मा खलवली زه پچالیم ته پچالیم مړه پتا به زه شړک راو غرزوم موږ دلته وادرې وسته نیو چې ته په ما دا دانی ولی راځي خبرې دا زګه راځي چې زه بس کارو باسم پتا دانی راشي ای ای کلیوالانو ای جی نکو جی جی او ماشاءالله ته به وایا جی واه تی به وایا وای ما شرمې کومه نه نه نازونه مکه واس جی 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 خدا اور تساکین چې ریکارڈنگ ان کرے میسج ہو کوئی ریکارڈ ساکی پاس شیر ہے ورزی پٹولی جی نہ کو بنے پنڈے مارے اے صحیح ورزی اللہ پامان بیگ لب بیگ رسپی انشاء اللہ تعالی اوکے بائے بائے صحیح صحیح میرے بھائی انشاء اللہ جی جی اللہ ماما نہ اڑے ولے تا کی شیشے دی محنت اس در کے لگے دے چتا نہ واڑو خدا نہ واڑو تو وڑےم کنا نو واو جو ورے بلے پنتو شیشترا وتلی چشتره وتلی سید نو دې لپاره خو نیم را وته کنه سم په غلي وادر زما د عمر نه ډیره په خرا په خي وادر تلا په سم خدا سي شو زه د 30 کال نو څه چلو شو 30 کال خو د 30 کال خو ماشاءالله و مینا محبت کویږي نو زنه پويګم ار یو څه سره په دماغي یې تا رخته واړه کړی دي کم د قصې دی لخته دي دونه دي دونه دي ها دا چې د جینا کو سر قسم دې خته خو ان کې تاسو ولې دا کموي اے جینا یې خرابو اغه تاسو کوم کینار شي روجانه قینچی پکې د سیوا چوي د سیوا چوي دې څو نه وخت دې سړی دوی شذ در باندې باندې معلومه کوم زمون روري اغه په دزبین کې ځان ولولي اے جی نه جی جی مولا خپل دې خسته ده خپل خبرې درته وکړه نه ګورې زما وخت چې دې نه غټیږي اغه دې دومره دله دوا وکمړ یار دا راغټ زما دوبه کیو سم کنه دوبه اوبه ډېری بکواس دي زبدل اوبه دړم کنه او دوبه زما یو خت نه غټي جری دي کوړ ته زما معاملہ ها ولې ته اوبه صفا دي ما سره نه ما ته ولې دما سره کم پرانکو شو ما ته ریکارډینګ اون کې دسه پاره هغه تا درځه غپ لګي پتا به ډېر پرانکو نه وشي ته سره ستا کور ستا کور په ګرنګ راځي دا یخه راځي ګرمي دي کنه بار دي ګرمي نه ستا څو نو وکی ګلې پراغلي اوس نوی نوی راغلی ام دودری هفته میکی گی نیانی سو رزی دیوش بی دودری هفته میکی گی دودری هفته دیکی گی تلا ماستر شوی نی جی زمان پشان دی جوخ جوخ گزارو نو خرید با خوال او خیر اسی صحیح نه مطلب زنوی ام کنه زکم ماتی نیشت زاد دیره یو جیری سر ملاو نشی یو در قسی کم گفتر چی درتو ولی ریکارڈ انگان کده دی سر ملاو نشی گفتران هم ستاسو دی کنا خبر آوارا علاکا جی دې سره وبا ګرمې دلته یخ شته کنه بس بیغمه اوسه یخ وبمشته او ډرایور امشته ډرایور امشته بیغمه شه کینګ ویلکم یو انا دغه ډرایور جوړ کړه څه کې چلل کی کوئی کریوال دن ډرایور جوړ اے ډرایور یم چې هني لا دې چا اے کریوال بیا من ته صحیح صحیح ده صحیح ده مهرباني او ګانی الله باندې الله حافظ او ګانی الله حافظ انی مهرباني انی قربان زازا یری کنو ری یو کنے داخلی اسی خوگی دا ولی خود یو خبره تا کوم والله ز سیریس خبر کوم جنکو پختب خطو باندې خکاری قسم دے نو دو خط کٹ کی دونه بده کاری ارشما خط کٹ کلو دونه بده کارا کیدل اوف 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 دا سی ولا سم چین دغه کاری دا ولی والا چیر تا پاتې کیږي ز په پاکستان کی ام و سم پاکستان کی جی جی بس الله دې خوشاله و باد لره په ژوند کې دی اولنی ځل کې مینا کړی دا الحمدلله خپل مور او پلار سره د مور او پلار سره خور سره مینا کوي چا د مور او پلار سره مینا نه کوي خو جولای بس با خو لار شه ته وزا د کور نه باروزا هغه درته یادوم چا سره دی اولنی ځل کې مینا تاسو سره په ژوند ځل تاسو مونږ چیرته پیدا شو مونږه لکانې کو جینا کوي جینې درته یادوم یار لک شه به درنه زده قسم دې بس ما یو ورځ جینې سره خبرې کولې وادرې ما ته وې ته سونه بد اخلاقې مور ته ما دا څنګه چل دی وادرې بل ورځ مې جینې سره خبرې کولې ما ته وې ته قسم جنگ کې بل ورځ چالک سره کې نه سم جګر چې تورستی خو بس دې لا بای ته چې تورست څنګه یې جګر قربان په قرباني پاتول په قرباني کې نه ولا جینې ورته قندان شنه ما له خبرې زده کا ما چې به خبرې زده کړې ورو جان هغه ورکه شو ولی مینا چې دنو مینا جینا کیسه غپته والله
جنکو تاسو زال ټایم زال ټایم تاسو ته ناس یم هر ټایم تاسو ګورم والله بس لاب یو برو الاختلام خپل مننه کینګ لاب یو برو یا زه کو تا ګورم اے تا کې می جنې سره ضربه مر به در کړی ولی خپل بیا ریکارډینګ کی پلیز ما ته سي تاسو بس ما ټول عمر وایي سره مینې کړی دیوال د دیوال د پیښې شامینه کړی دیوال د مخامخ مینه وکړي چې جنې در باندې مینه شي زهار وکړه دلته پیار وکړه دلته لایپون ته پچی قاتل راوتل ساتری د پار راوتل و جنې بدر ته ملاوي شي دی وی جنې سره جون جوړیږي دی وی جنې سره زندگی جوړ دی وی جنې سره وادري د خرڅ لريږي دا چې خو نه چې ته ټولي جنې کوته په وګو کې وادري د پړې چولې ټولي راګیره دا چې نه کیږي وورورا که کونډا واچ یو مې په لاس درسي ته و ټولي جنې کوته وکیل ته اظهار نه کې چې خبره باندې پوي شي ولې دا ځکه کنفیوز کیږي ته مینا کوما الحمدلله یو مې کړی ده نو بل ولې مې په لان جاړه وې الحمدلله کم او سپیشل تاسو ته پار رالو او مائی گاڈ او مائی گاڈ چې دا یو دی معنا خو ملک پوی کسم نک ماتیز دی او زما خدای نو ته پښتونی ولې پښتو کې نه وې نه نو زه د بازي خلکو ته هم نه چې تاسو په کم سیس تنګي کې اک کسې اغه سیس خلک والو کې ما ډیر په عذابای قسم نه کلیواله خوښ لرم و به نه کی قربان نوم دی شهره ام ار ایاز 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 جی قربان رور میں نے یو ٹیس خواہ چا واللہ چی راتون اس تو میتا چول زگا چی زما دو زما خواہش پورو شو نستا خواہش پورو کے دل دمرا گران یا ورندار بتا بیا کور کی پری دی والا کدی پری دی نا ورندار چی دینو ارسا مونگا پختانی بی پوشوی زمونگ پا خواہد ناس پیدیا Love you, Dostan. Wallah, big love, big respect. Samane, samane. Noor, taas khaye ji. Yeah, love you, bro. Wallah, big love, big respect. Wallah. Waqt sa tum khatiri. Kamyaab lara. Allah dik. Sarastasu, sarastasu. محبت دی وادی ورې چې موږ دغلته ناست یو خبرې کوو گپ شپ لګو تی تاسو نه وی ولولا وادی ورې د مړو بوله زه والله د ټولو یارانو دوستانو بالکل محبت نه ډیر ریسپیکټ کوم ورته وادی والله مالې دونه مینه محبت راکړي چې مکه پښتنه قسم په خدای کزما ویور کم يم زما سره زله خوري کزما سپورټ نه ما سره زله خوري کما سره سوق جنجالو کم زما زله سره خوري کسوګ ما تر ده بده مو زله سره خوري والله زده دو مینه محبت ته ډیر احترام لرم والله ډیر ریسپیکټ ورته زستاسو زستاسو مینه ده تاسو دغه دې چې تاسو د پښتنو سره ټولو سره مینه کوئ نو ټول تاسو سره مینه ساتي کنه دا څنګه راولې قسم په خوده کما جنجال کړي کما کما خبره کړي وادري کما مری کوم مشکل لاغلي قسم په خوده ما سره ودري دي والله د مینه محبت نه ډیر ډیر مننه والله بیگ لا بس په دی وجه ټول پښتانه ټول خوخی او لام تل خوشاله باندې ورونو زمانه باندې خپه کیږي وادري د یو بل مسلمان خپې مو وي د یو بل مسلمان سره وادري کینو بغز مساتې په اغه دنیا در باندې موګي منډي والله مسلمان هغه مسلمان دي چې نفرت شاته ورته او مینه محبت ورکی په مینه محبت باندې وادر هغه دنیا هم ګټل کیږي او دا دنیا هم ګټل کیږي کچر ته په ځکه نفرت ولري یا په ځکه خیره ولري یا یو انسان ته وادر نیت بد کی والله په دې دنیا هم ذلیلې په هغه دنیا هم ذلیلې بیگ لاف بیگ ریسپیکټ ای پلیز مال فالو بیک ته سره راک بولی الله جان شرازه لا پم فالو بیک ته سره او فالو بیک فالو بم فالو میګرو نو شه وکم والله بیگ لاف بیگ ریسپیکٹ لو یو یارانو دوستانو